नून लीग को मुबारक हो और आपके लिए कमरान शाहिद जी नून लीग को बेशक मुबारक हो, अपने नून लीग को बेशक मुबारक हो, अपने एक दर्जन के नायब सदारतों में से एक मरियम बाजी भी हैं। आप तो कह रही हैं कि ये मेन और लीडरशिप के तौर पर उभर के आई हैं कल वाली अफ्तारी में। मुझे तो मरियम बाजी के ज़हनी तवाज़ुन के ऊपर ही शक है। जो खातून भंगड़े डालते हुए और ट्वीट करते हुए और वो जो है अपने वालिद मोहतरम को जेल छोड़ने के लिए गई हैं, मैं तो उनसे कोई एक्सपेक्टेशन नहीं करती कि वो कोई सीरियस गुफ्तगू करेंगी, सिवाय इसके कि अपना कद बढ़ाने के लिए प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का नाम बार बार लेके बात करना चाहती है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान उसका नाम ले और इसका कोई सियासी कद काट बढ़ जाए। आपने अपने पहले उसमें कहा कि जी आजकल के लोग जो होते हैं वो उनके पास पाँच जी पजेरो होते हैं, गाड़ियां होती हैं। कमरान शाह साहब, वक्त बदल चुका है, अब हम जैसे लीडर होते हैं जो जीरो से स्क्रैच करके वोट लेके लगारियों और खोसों को डीजे खान से हरा के आते हैं। इस खातून की क्या क्रेडिबिलिटी है, कैलिब्री फॉन्ट, पनामा रानी या फिर कतरी शहजादे के खतूत, किस चीज के ऊपर ये खड़ी है, क्या बेस है इसके ऊपर, इसने आज तक पॉलिटिकल क्या इसने आज तक काम किया है, सिवाय इसके किसी का कि मेरी लंदन में तो नहीं पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, हर जगह इसकी प्रॉपर्टी निकल आई है, क्या क्रेडिबिलिटी इस खातून के लीडर होने की। तो मुझे तो इसके ज़हनी तवाज़ुन के ऊपर ही शक है, आप इसको लीडर कह रहे हैं, हद तो ये खड़े होकर कह रही है कि जी इमरान खान मुझे गोली मार दें, पूछे गोली मारे हमारा फरार है जी जी, नहीं बंदा पूछे कि चचा इसका फरार है, वालिद मोहतरम जो ना कहते ना इज्जत का जनाजा है जरा धूम से निकले, तो इज्जत का जनाजा तो धूम से निकालते हुए कि वो कन्विक्टेड क्रिमिनल को जो है धूम धड़कों में जाकर अपने वालिद मोहतरम को जो है वो जेल छोड़ने के लिए चली गई हैं, और हमजा शहबाज शरीफ की हंसी नहीं खत्म हो रही थी और आज ये कह रही कि जो आवाम सड़कों पर निकलेंगे, आवाम क्या सड़कों पर निकलेंगे, आवाम जब सड़कों पर निकलेंगे सवाल करेंगे बीबी वो पैसे मेकअप मैन वाले के पास आपके अलग बिल है, आपके 800 के मेफेयर के अलग, आपने तो इंतहाई कर दी जरताज साहिबा, बस कर दें, अब मेकअप तक पहुंच गया, सवाल करेंगे हमसे, सवाल चले चले करेंगे, गुस्सा ठंडा कर लें मियाँ साहब, मियाँ जावेद साहब, मैं तो कमरान शाह साहब, हम तो इलेक्शन लड़कियां हैं ना, ये बीबी नालायक निकट्ठे औलादे क्या करके यहाँ पे आई है मियाँ साहब, मैं क्या बताऊँ, मैं तो बड़ी कोशिश की थी ये बताने के लिए कि मरियम नवाज साहिबा लीड कर रही हैं तो ऑपोजिशन जरा सख्त हो जाएगी, योर टेक जी मियां साहब, मैं क्या सवाल पूछूं, आप समझ नहीं आ रहा जी, बिल्कुल हो जाए, देयर मोस्ट वेलकम, अब मियां साहब बोलेंगे, आप नहीं बोलेंगे, प्लीज जरताज साहिबा देखें, एक प्रोग्राम का डेकोरम है, वो बोले नहीं, आपने कितनी सख्त बातें की, ज़हनी तवाज़ुन खराब कह दिया आपने, इज्जत का जनाजा उठवा दिया, वो बोले नहीं, अब आप भी ना बोलें जी, मियां जावेद लतीफ साहब जी जब वो जाली वजीर आजम कहेंगे तो उनको बात अच्छा चले, खुद जो है वो पाना मारा है, हुकूमत का जनाजा तो निकल चुका है, अब जरा कंधा देने, ये कोई तरीका नहीं है जी मियां साहब, जी सर, गुजारिश इतनी है कि एक औरत होने के नाते जरताज गुल साहिबा जो हैं वो दूसरी खातून के मतलब क्या अल्फाज इस्तेमाल कर रही हैं, इससे आप अंदाजा कर रहे हैं। दूसरी बात मैं ये कहूँगा कि हमें फख्र है नवाज शरीफ पर और बड़ा नाज है मरियम नवाज साहिबा पे कि अपनी वालदा को जो खातून बिस्तरे मर्ग पर छोड़कर पाकिस्तान के कानून, पाकिस्तान के आइन की बालादस्ती के लिए ये बयानियां जो उन्होंने 4 साल पहले अपनाया था और वो बयानियां जो नवाज शरीफ ने 93 से अपनाया हुआ है उसके लिए उसको 3 दफ़ा हुकूमत पूरी होने से पहले हटाया गया, मगर वो उससे हटा नहीं है। अब आप ये देखें कि कितने दिल गुर्दे की बात है कि वो अपने बाप को अपने हाथों से नकर्दा गुनाह की सज़ा और एक सियासी एक केस में सजा उसको दी गई, तरीके साहब वाले कह रहे हैं मरियम नवाज साहिबा की कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, पनामा में मुजरिम साबित हुई है वो, मुझे कह रहे हैं तरीके साहब वाले, तो आप तहरीक क्या चलाएंगे जी, जो ये खातून बात करती हैं, मैं तो बड़ी इज्जत से इनको यही कहूंगा, पहले एक दफा मैंने किसी के मतलब को बात कर दी थी, कोर्ट को चैलेंज किया है तो मैंने आज तक बीबी खामोश रहे, जरा हौसला करें, मैं ये अर्ज करता हूँ जी, देखें हमने तो जो बयानियां अपनाया, हमने तो हमारे पास गवाने के लिए कामरान शाह साहब आज कुछ नहीं है, ये बात हमने गवाने के लिए गवाई है। मरियम साहिबा ने अपनी वालदा को गवाया, नवाज शरीफ 70 साल की उम्र में नकर्दा गुनाह की सजा जेल में काट रहे हैं। आज आप ये देखें कि एक क्रिकेट खेलने वाला जो है उसको उस क्रिकेट की खिदमात के सिले में कहा जाता है कि उसको प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया,
اور جس شخص نے پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنانے کے لیے تمام دباؤ کو خاطر میں نہ لایا اور اس نے ایٹمی تجربہ کر کے دکھا دیا۔ پوائنٹ یہ تھا کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کریڈیبلٹی نہیں ہے کیونکہ وہ پیناما میں مجرم قرار پائی ہیں، یہ سوال تھا جس کو آپ نے ایڈریس کرنا تھا۔ اب آ جائیں، ہاں اب آ جائیں، جو بات آپ کر رہے ہیں یا یہ گل صاحبہ جو بات کہہ رہی ہیں، میں یہ عرض کروں گا کہ پہلی بات تو یہ ہے کامران شاہد صاحب کہ وہ سزا معطل ہو چکی ہے۔ اگر ان کو ٹھیک ہے سر، یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ مجھے جلدی اشارہ رضا صاحبہ مجھے یہ بتا دیجئے کہ آپ جو ملے آپ کو لگتا ہے کہ مریم نواز صاحبہ ایک کریڈیبل لیڈرشپ ہے جن کے ساتھ آپ اپنا الائنس کرنے جا رہے ہیں، چاہے تحریک ہو یا نہ ہو وہ کریڈیبل ہے، جبکہ گورنمنٹ کہہ رہی ہے بالکل کریڈیبل نہیں ہے، وہ مجرم ہے پاناما کے اندر۔ میں سمجھتی ہوں کہ جہانگیر ترین کو اپنے ساتھ بٹھانے والوں کو ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ اور زرتاج گل صاحبہ کی جو باتیں ہیں، ان کے ٹویٹ جو وہ کرتی ہیں اس سے، اسی اسٹینڈرڈ سے تھوڑی بہتر ہیں اس اسٹینڈرڈ سے۔ اب رہی بات مریم صاحبہ کی، تو پنجاب درمیان میں نہیں بولو، کچھ سیکھ لو۔ اب آ گئے ہو حکومت میں، حکومت تو چل نہیں رہی، کچھ سیکھ کے نہیں آئے تو اس پروگرام میں بیٹھ کے طریقہ ہی سیکھ لو۔ اب غلط ٹویٹر اکاؤنٹ کو فالو کر رہی ہیں، چلے چلے کوئی بات نہیں، آپ صحیح والا ٹویٹر اکاؤنٹ بھیج دیجئے، ورنہ آپ کی جو زبان ہے اسی کی عکاسی کر رہی ہے۔ تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں، آپ سے تو پھر بھی بہتر ہے، مریم صاحبہ نے جو کیمپین چلائی، مجھ سے بالکل بہتر نہیں ہے، آئینہ بھی دیکھ لو ہر لحاظ سے۔ مریم صاحبہ نے جو اپنی کیمپین چلائی ہے، اس کیمپین آزاد جو ہیں وہ خریدنے پڑے ہیں، ان کو بہت سارے آزاد خرید کے پنجاب کی حکومت بنانی پڑی ہے۔ اور اس یہ جو ایک غلط پلاننگ تھی کہ ہم پنجاب فتح کر لیں گے، اس کی سزا سندھ کو ملی، کہ اس طرح کے ریزلٹ آئے کہ نون لیگ کے نیشنل گورنمنٹ نیشنل سیٹ پہ کوئی اور جیتا ہے، نیچے پروونشل پہ الگ الگ پارٹیوں کے لوگ جیتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ مریم صاحبہ نے بہت کامیاب اپنے طریقے سے مہم چلائی، اور ان کو بڑی مہنگی پڑی ان کی مہم۔ اور یہ کل کی جو افطار تھی، اس میں جو ہے ان کو ایسے گلی پڑی ہے کہ یہ زرتاج صاحبہ، یہ ہوتا ہے دشمن کی تعریف کرے، پیپلز پارٹی سیاسی دشمن ہے مریم نواز کے لیے کہ وہ تعریف کر رہی ہوں کی سٹرگل کو، یہ ہوتی ہے کریڈیبلٹی۔ آپ کہہ رہی ہیں ذہنی توازن خراب ہے، جی شہرا صاحبہ، جی شہرا صاحبہ کو سن لیجیے، لاہور کی سڑکوں سے گھسیٹنے سے بچ گئے، ایک منٹ، جی شہرا صاحبہ، جی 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 پلیز کامران، ایک منٹ شہلا صاحب، دیکھیے میرا ذاتی، میری ذاتی غم ہے، میری ذاتی مشکل ہے، میری ذاتی انات تھی کہ میں اپنے بالکل، جب میں 20-21 سال کی تھی مجھے نواز شریف صاحب نے اریسٹ کروایا، اور میرے والدین کو بہت تکلیفیں اٹھانی پڑی۔ میرے اور میری پارٹی کے کسی اکاؤنٹ سے وہ باتیں نہیں ہوں گی مریم کے لیے جو یہ لوگ انہوں نے کی۔ میں بریک لوں گا، جس کے اوپر بریک لوں گا سے کہ آپ خود بھی تجزیہ نگار ہیں، آپ جرنلسٹ بھی ہیں، آپ کے نزدیک یہ ساری باتیں انہوں نے اگر آپ سے کہیں تو اب اپوزیشن جیسے پیپلز پارٹی والے، آج شہلا رضا صاحبہ بیٹھی ہوئی ہیں، میاں جاوید لطیف صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، پھر یہ بجانی ہوں گے یہ کہنے میں کہ نیب کا جو عہدہ ہے وہ کانٹروورشل عہدہ ہے، کہ جو کام عدالتوں نے کرنا ہے نیب کے چیئرمین کو اس بات کا ہی پتا ہے کہ یہ ہونا ہے، زرداری صاحب نے جیل میں جانا ہے، یہ تو عدالتوں کا کام ہے، یہ نیب کے چیئرمین کا کام ہی نہیں، وہ کام تو ریفرنس بنانا ہے۔ تو آپ کو لگتا نہیں کہ ان کو ویٹیج ملے گا اپوزیشن کو اس طرح کی گفتگو سے؟ دیکھیے کامران صاحب، اس طرح نہیں ہو سکتا۔ یہاں پہ میں سمجھتا ہوں چیئرمین نیب جو وہ ٹھیک ہیں، کیونکہ جب ریفرنس بنایا جاتا ہے تو اسی نیت سے بنایا جاتا ہے کہ ہمارے پاس کنکریٹ ثبوت ہے اور یہ شخص سزا پائے گا۔ اگر انہیں یقین نہیں ہوگا تو وہ ریفرنس کیوں بنائیں گے پھر؟ ٹھیک ہے، تو میرا خیال ہے اس میں تو ریفرنس اتنے کنکریٹ اگر ان کے، لیکن یہ جو حمزہ کا بینچ چینج کرانے والی بات ہے آپ کے لیے شاکنگ نہیں تھی؟ حمزہ کا بینچ چینج کرانے والی بات، حمزہ شہباز کا؟ نہیں سر، اس طرح نہیں کیا تھا انہوں نے، وہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ اب کیونکہ بینچ ان کا تبدیل ہو چکا ہے، نئے ججز آ چکے ہیں، تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ جو بینچ کی تبدیلی کے بعد ان کی ضمانت جو ہے اس کو اس میں توسیع ہو سکے گی، زیادہ دیر تک توسیع ہو سکے گی۔ بالکل ٹھیک ہے، یہ انہوں نے قطع نہیں کہا کہ میں نے کوئی بینچ تبدیل کروایا۔ بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ جاوید چوہدری صاحب، آپ نے بہت چیزیں کلیریفائی بھی کی اور اپنے ان کالمز کو اون بھی کیا۔ شہلا صاحبہ، یہ تو اگر میں سے زرداری صاحب کی بات کروں تو حالات تو بڑے خراب ہیں، چیئرمین نیب کہہ چکے ہیں کہ اتنا اسٹرانگ ریفرنس اور ایویڈینس ہے کہ وہ تو جیل میں جائیں گے، تو آپ تحریک چلا رہی ہیں؟ ہاں، اسی طرح کی باتیں ڈاکٹر عاصم کے وقت بھی تھیں، لیکن سمجھ نہیں آیا کہ اس وقت 260 دن تقریباً ان کو جب رکھا گیا تو نیب نے اس وقت کیوں نہیں پہلے اپنی تیاری مکمل کی تھی اور پھر انہیں گرفتار کیا تھا، اور ابھی تک اس میں سے کیا نکلا،
कुछ पता नहीं। इसी तरह क्या नैब की तैयारी गिरफ्तार करते वक्त शर्जील इनाम मेमन को मुकम्मल थी? तो ये वो सवाल हैं और ये वो बातें हैं जिनकी वजह से हम बार बार ये कहते हैं कि नैब जो है वो अब अंडर कंट्रोल्ड इदारा है, हमेशा से जो अब नहीं बल्कि हमेशा से अंडर कंट्रोल इदारा है हकूमत, तो जो भी हकूमत हो उसके। जब डॉक्टर आसिम और शजील का केस बना तो नून लीग की हकूमत थी, और इसी तरह जब नून लीग के ख़िलाफ़ नैब गई तो कहा गया कि पर कतर देंगे और नाखून तराश देंगे, और अब जो है वो अगर हकूमत के लोग उठा लिए जाएँ तो हकूमत धड़ाम से गिर पड़े। तो भाई क्या इनके आपके पास अभी तक सबूत नहीं है? तो ये सारी बातें जो हैं, मैं समझती हूँ नैब के सरबराह को इस तरह नहीं करना चाहिए। उनका काम है तहकीकात करके रेफरेंस देना, और सुप्रीम कोर्ट का ये ऑर्डर भी है कि इस तरह से बयानबाजी नैब को नहीं करनी चाहिए। Right. और जहाँ तक आसिफ साहब का मामला है तो मैं ये समझती हूँ कि जरताज गुल बैठे हुए हैं, नदीम अफजल चंद इनके करीब तरीन लोग हैं, और तो और इनकी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर भी करीब तरीन है, वो बता सकती हैं कि जरदारी साहब के हाथ अभी कांप रहे हैं या कब से कांपते हैं, या जरदारी साहब किस वक्त जब बीबी शहीद भी हयात थी तो उस वक्त। चलिए अल्लाह को सेहत दे, मैं तो सिर्फ ये कह रहा था कि जो आप लोगों के हालात हैं नून लीग के और जरदारी साहब की पार्टी के, तो आप तहरीक चलाने की पोजीशन में नहीं है। मैं ये कह रहा था जी, आप लोग अपने केसेस में बिजी हुए हैं ना। क्या बात हुई? देखिए मैं आपको बताती हूँ जरदारी साहब जब 11 साल जेल में रहे और जबान काटी गई और ऐसे रेफरेंसेस थे जिसमें कैपिटल पनिशमेंट हो सकती थी, उसके बाद वो वाहिद सदर थे जो इलेक्टेड थे और रबर स्टैंप नहीं थे, और जिन्होंने जो है मुल्क के आइन को उसकी असल जो असास है उस तक ले गए, सी पैक किया और गैस लाइन ईरान के साथ माहिदा किया जो इनको बड़ा मुश्किल लगता है इस वक्त, जिस पर अमल मुश्किल है, और 18वीं तरमीम की जो इन्हें बड़ी खटक रही है, और इसी तरह रेमिटेंस बड़ा हमारे ज़माने में, अब तो लोग जो हैं वो बाहर से लानत भेज रहे हैं हम पे, और इसी तरह जो है हमने एग्रो बेस्ड पॉलिसीज लाकर मुल्क की जो इकॉनमी थी उसकी सिमत दुरुस्त। नहीं नहीं, आपके तो वजीर खजाना को ले लिया उन्होंने, आपकी सारी बातें सही हैं शैला साहिबा, आप बिल्कुल सही फरमा रही है। वो तो उनको अच्छे काम किए होंगे तो लिया ना, को अच्छे गुल खिलाए होंगे आपके दौर में जो लिए। तहरीक की बात जी, मैं ब्रेक के बाद अपने तई काम करें, जिनके पास डॉलर है वो रुपए खरीदना शुरू कर दे, इस तरह टर्की में हुआ था, शायद इस मुल्क की इकॉनमी कुछ बचत हो जाए। बस यही मेरा पैगाम है इस ब्रेक तक का, उसके बाद अगला पैगाम दूंगा अगली ब्रेक पे, एक ब्रेक लेते हैं।